एक इदारा है तालीमी, वाल्टन छावनी लाहौर में कायम किया हुआ है। इसका जो सरपरस्त जो प्रिंसिपल है वो मिस्टर कुर्बान है। ये इसने ये किताब लिखी है और ये गैर मंजूर शुदा है और ये अपने स्कूल और अपने तालीमी इदारों में कॉलेज उसमें है, उसमें अपने बच्चों को ये पढ़ाता है। क्या पढ़ाता है? ये उस किताब का सफा है और उसका ये फोटोस्टैट है, हीरो रोल मॉडल यानी आइडियल शख्सियत, वो शख्सियत जिसकी इत्तबा करने से आदमी अच्छा बनता है और जो लोगों का महबूब और पसंदीदा आदमी होता है। ये मगरबी मुआशरे में तो मुख्तलिफ है, यानी किसी को फुटबॉलर पसंद है, किसी को टेनिस के खिलाड़ी, किसी को बॉक्सर, किसी को कोई, किसी को सियासतदान, किसी को बुश भी पसंद होगा, जिसको बुश पसंद होगा उसको शुगर भी पसंद होगा, उसको भौंकने वाला कुत्ता भी पसंद होगा, और जिसको ये फौकने वाला कुत्ता पसंद होगा उसको बेजू पसंद होगा। तो ये उसने कहा नाउज बिल्ला हिंदार, छह आदमी उसने मुंतखब किए हैं कि ये रोल मॉडल हैं, ये ऐसी शख्सियत हैं कि इनको आइडियल अपना हीरो यानी उनका इतबा की जा सकती है, उनको अपना पसंदीदा रहनुमा कहा जा सकता है। अब वो छह शख्सियात क्या है अल्लाह, हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठीक आगे सुनिए, पैगंबर के मुकाबले में छह पांच शख्सियात और कायद आजम सर सैयद अहमद खान, फातिमा जिना, अब्दुल सत्तार ईदी और ये मर्दू सर कुर्बान। ये अब बच्चों को कहा जाता कि इन छह आदमियों में से आप अपना रहबर मुंतखब करेंगे, आपको कौन पसंद करें, समझ में आ रही। अब बच्चों को क्या मालूम, मासूम उनको तो उस्ताद जो कहे, हमारे यहां स्कूलों कालेजों में अल्लाह रसूल का नाम हो या ना हो, जनाबे बानिए पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना साहब का जिक्र आकर नोट पर उनकी तस्वीर है, सौ वाले पर भी, हजार वाले पर भी, पांच हजार सब तारुफ तो उनका, अहमियत उनकी। अखबार में रसूलुल्लाह की बात नहीं आई, हजरत कायद आजम ने फरमाया, तो शख्सियत तो वो सामने आई। अब जनाब ये एक बच्ची की उस किताब के सफे का ये फोटोस्टैट है, उस बच्चे में लिखा है नंबर अव्वल कायदे आजम, नंबर दो रसूल। जनाब कहते चार आदमी मुंतखब करो और फिर उनमें से एक आदमी तुम अपना आइडियल बताओ और फिर ये लिखो कि तुमने इसको हीरो क्यों माना है, इसकी खूबियां क्या। गोया पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन कराने के लिए आपकी शख्सियत का एहतराम जो फर्ज है, जो वाजिब है, जिस जात गिराने के बारे में अल्लाह का हुक्म है ला तरफाउ असबातकुम फौक सौति नबी, खबरदार अपनी आवाजों की उसकी आवाज से दम न करो, उनका एहतराम और अदब, उनकी शख्सियत, उनका मुनफरिद मुमताज होना इस चीज में, कोई उनके साथ ये यहूदी या मुशरिकीन जो रसूलुल्लाह की माजल्ला की इहानत करने के लिए, जैसे हम किसी आदमी को माजल्ला माजल्ला डाटा हो गया, जाट तो वो है लेकिन उसको इस तरीके से बुलाएंगे तो इसमें इसकी तौहीन है। तो वो कहते थे क्या हुजूर को राइना, तो अदाले क्या था दातकूल राइना, वो कूलून जुर्ना, राइना माना चरवाहा और उनजुर्ना माना निगरान, वो चरवाहे में निगरानी की सिफत भी मौजूद है लेकिन अल्लाह पाक ने वो उस लफ्ज को कबूल नहीं किया। अल्लाह पाक ने ईमान वाले को फरमाया जान नबी जो औदा बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम वाजवाजुहु उम्महातुहुम, ऐ ईमान वालों इस मेरे सोने मनमोने मोहम्मद की हैसियत यह है कि इसका हक तुम्हारी जानों से ज्यादा है तुम पर, जान दाफिया बुखार हो जाए इलाज करो, गर्मी से बचाओ, सर्दी से बचाओ, बुखार से बचाओ, जख्म लगने से बचाओ, लेकिन नबी का हक ये है कि ये जान जलाकर नबी की इज्जत आबरू की हिफाजत करनी पड़ेगी, जला दो।
اب یہ فرمائیے یہ اس ملک میں ہو رہا ہے، کسی خان میں نہیں، کسی اندھیری ایسی کوٹری میں نہیں کہیں کسی کا آنا جانا نہ ہو، لوگوں کے بچے وہاں جاتے ہیں بہت، ہزاروں نہیں تو سینکڑوں تو جاتے ہوں گے، اب وہاں ان کو یہ پڑھایا جا رہا ہے، ان معصوم بچوں کے ذہن میں رسول اللہ کی حیثیت کیا رہے گی باقی کہ وہ اس کے مقابلے میں عبد الستار کی جی کو بھی منتخب کر سکتے ہیں، تو اس کا شہرا ہے بڑا، یہ رات کو دیکھو وہ بڑا کام کرتا ہے، یہ مسلمان نہیں ہے، عبد الستار ایدھی مسلمان نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، یہ خبیث آدمی ہے، اس کی شکل میں دیکھو پھٹکار کیسی پڑی ہوئی ہے، نماز یہ نہیں پڑھتا، روزہ یہ نہیں رکھتا، قرآن اس کو نہیں آتا، بسم اللہ اس کو نہیں آتی، اور اس کی وصیت ہے کہ میں مر جاؤں تو میری داس جنا کر میری رات سمندر میں پھینک دے، یہ دینی مدارس پر حملہ کرنے کی یہ بھی ایک کڑی ہے کہ دینی مدارس کو لوگ صدقہ خیرات قربانی کی کھالوں میں پیسے زکات کے پیسے دے دیں، اس کے مقابلے میں یہ ایک مرتبہ بازار میں نکل جائے تو کروڑوں روپئے لے جاتا، ایک چکر میں بہاول پور سے اس کو 3.5 کروڑ ملا، ملتان سے 6 کروڑ ملا، اسی طریقے سے این جی اوز نے الخدمت فاؤنڈیشن، غلام فاؤنڈیشن، عورت فاؤنڈیشن، وہ غریب پرور فاؤنڈیشن، یہ اس طریقے سے یہ وہ پیسہ چھین رہی ہیں لوگوں سے جو دینی مدارس کو جاتا ہے، دینی جماعتوں کو جاتا ہے، یہ سب ایک پلاننگ ہے ساری ہے، اور جب اس تاریخی مسلمان نہیں ہے، اس پر یہ بھی الزام ہے، یہ یاد رکھیں آپ کہ لاش جو ہے 36-37 گھنٹے تک اس کا وجود، اس کے آزار ٹھیک ہوتے ہیں، یہ پک سکتا ہے، آنکھیں، گردے اور باقی آزار یہ بکتے ہیں، کراچی کے اندر قبر کا محفوظ رہنا مشکل ہو گیا، عام طور پر وہاں جا کر دیکھنے کی خبریں ہوئی لاش کے بعد، اب مسلمان ایدھی میں کہتا ہوں ابو بکر صدیق کا بھی مقابلہ نہیں ہو سکتا، یہاں تو دوسرے انبیاء کو بھی مقابلے میں نہیں رکھا جا سکتا کہ ان 6 نبیوں میں سے تم کوئی نبی پسند کرو، نہیں، اب تو اسی کو پسند کرنا فرض ہے جس کو سب نبی پسند کرتے ہیں، جس کو خدا کو پسند کرتا ہے، جن کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سب کا انکار ہو سکتا ہے ماں سوائے انبیاء، آپ اسی کا انکار نہیں، یہ آپ کے ملک میں ہو رہا ہے، اور حکومت یعنی کیا زرداری کا اقتدار، مولانا سسٹم سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ یہ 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 حرام خوری، یہ کمینگی، رضارت، گھٹیا پن، گستاخ رسول کا تسلسل، یہ ختم